बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं हैदर हयात खान। नवाज शरीफ साहब की हालिया तकरीर के बाद मुख्तदर हलकों में जो लोग नवाज शरीफ साहब के लिए सॉफ्ट कॉर्नर रखते थे, अब शायद उनके लिए बहुत मुश्किल है कि वो बाकी तमाम लोगों को कन्विंस कर सकें कि नहीं, नवाज शरीफ इज द बेस्ट ऑप्शन अमंग ऑल अवेलेबल ऑप्शंस। तो मेरा ख्याल है कि उनके लिए काफ़ी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर दी। मुस्लिम लीग नवाज वो भी अजीब व गरीब हरकतें कर रही है। एक जानिब वो नवाज शरीफ के उस बयानिए को भी प्रोटेक्ट कर रहे हैं और दूसरी जानिब उस बयान से जो डैमेज हुआ है उसको कंट्रोल करने की भी कोशिश कर रहे हैं। एक जानिब वो ये भी कह रहे हैं कि नवाज शरीफ की अप्रोच यही है, नवाज शरीफ चाहते हैं कि इन तमाम लोगों का एहतसाब हो। दूसरी जानिब कह रहे हैं कि मीडिया बिला वजह ही इस मामले को टूल दे रहा है। मतलब ये कोई छोटी चीज है कि आप एक मुल्क के साबिक आर्मी चीफ के मुतालिक एक बयान दे रहे हैं, एक साबिक DGISI के मुतालिक जो है वो आप बातें कर रहे हैं, आप मुल्क के साबिक चीफ जस्टिस के हवाले से बातें कर रहे हैं, आप मुल्क के मौजूदा एक सीनियर जज को लेकर बातें कर रहे हैं, बाकी दीगर कुछ रिटायर होने वाले जज साहबान से मुतालिक इस तरह की बातें कर रहे हैं, और आप समझते हैं कि मीडिया फजूल में जो है वो इसको तूल दे रहा है, बिला वजह इसको डिस्कस कर रहा है जी कि इससे कुछ डैमेज हुआ है और शहबाज शरीफ साहब उस डैमेज कंट्रोल के लिए गए हैं। और साथ ही है जी कि नहीं जी, नवाज शरीफ तो बड़ा पॉजिटिव अप्रोच के साथ चीजें कर रहे हैं, ना किसी के साथ कोई लड़ाई है ना किसी के साथ कोई जंग है। दूसरी जानिब वही मुस्लिम लीग नवाज में कुछ लोग हैं जो उस बयानी को भी प्रोटेक्ट करें कि नहीं जी, नवाज शरीफ तो पहले से कह रहा था कि इन लोगों का एहतसाब होना चाहिए। चलिए, एहतसाब की हद तक तो बातें ठीक है, लेकिन जिस तरीके से आप लोगों को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, या तो आप कहें कि हाँ इनके खिलाफ होना चाहिए कुछ, या आप कहें कि नहीं जी, हम जो हुआ सो हुआ, बस ठीक है, मुल्क की वसी तर मफाद के अंदर हम किसी के खिलाफ कुछ नहीं करेंगे। आज एक कॉलम पे लिखा गया, मैं कॉलम आपके साथ शेयर करता हूँ। 9 मई के पस मंजर में तहरीक इंसाफ को दरपेश शदीद मुश्किलात और आइंदा इंतखाबात से मुतल्लिक शकूक और शुबहात के बावजूद मुस्लिम लीग नून के लिए इलेक्शन इतने आसान नहीं होंगे, क्योंकि गुज़िश्ता साल इमरान खान की हुकूमत खत्म करके PDM हुकूमत का फौरी इलेक्शन की बजाय असम्बली की पूरी मुद्दत तक हुक्मरानी करने के फैसले ने नून लीग को खास तौर पर अवामी सतह पर तबाह कर दिया है। मार्च अप्रैल 2022 को जिस गैर मकबूलियत का सामना तहरीक इंसाफ को था, उससे कहीं ज्यादा आज नून लीग गैर मकबूल हो चुकी है, और इसकी सबसे बड़ी वजह तारीखी महंगाई और मईशत की बदहाली है। इन हालात में नून लीग ने सारी उम्मीदें नवाज शरीफ की वापसी से मुंसलिक की हुई हैं, और ये कहा जा रहा है कि मियां साहब की वापसी मुस्लिम लीग नून का वोट बैंक मियां साहब की वापसी से मुस्लिम लीग नून का वोट बैंक फाल हो जाएगा। एक बात तो है कि अगर तहरीक इंसाफ को इमरान खान की नाअहली और जेल में होने के बावजूद इंतखाबात के लिए खुला मैदान दिया जाता है, तो भी नून लीग पंजाब में PTI का मुकाबला नहीं कर सकती। इसलिए जो नजर आ रहा है कि उसके मुताबिक PTI को खुला मैदान ना मिले, लेकिन नून लीग को पॉलिटिकल इंजीनियर्ड इलेक्शन में काफी मेहनत दरकार होगी। अब देखना यह है कि मियां नवाज शरीफ ऐलान के मुताबिक 21 अक्टूबर को वापस लौटते हैं कि नहीं। वैसे तो ख्याल किया जा रहा है कि अब वो वापस आ ही जाएंगे, लेकिन नवाज शरीफ के हालिया 2 बयानों ने शकूक बढ़ा दिए हैं। नवाज शरीफ अपनी पार्टी की मकबूलियत के हसूल के लिए एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानियां बनाना चाह रहे हैं। नून लीग चाहती है कि अवाम शहबाज शरीफ हुकूमत का दौर भूल जाएं और बस नवाज शरीफ की 2013 से 17 की हुकूमत को याद रखें। मियां नवाज शरीफ उसी दौर की बात करते हुए जो बयानियां बनाना चाह रहे हैं, उसके मुताबिक मौजूदा हालात के जिम्मेदार जनरल बाजवा, जनरल फैज, जनरल चीफ जस्टिस, साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार और आसिफ सईद खोसा हैं। पार्टी रहनुमाओं से अपने एक हालिया खिताब में उन्होंने जस्टिस एजाजुल एहसन का नाम भी लिया है और कहा कि साजिश करने वालों में और उस पर अमल दरामद करने वाले तमाम किरदारों को सजा दिए बगैर पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता। इस दौरान मियां साहब और नून लीग अवाम से यह भी तवक्को रखते हैं कि वो इस हकीकत को भी भूल जाएं कि इस साजिश के मरकजी किरदार जनरल बाजवा को 2019 में एक्सटेंशन देते वक्त नून लीग और मियां नवाज शरीफ की मुकम्मल हमायत हासिल थी। बहरहाल ये तो हमें पता है कि हमारे यहाँ सियासत में कोई उसूल नहीं होता, लेकिन महसूस होता है कि मियां नवाज शरीफ और नून लीग ये नया बयानिया बनाते वक्त मुमकिन खतरात को नजरअंदाज कर रहे हैं। इस बयानिए का मतलब यह होगा कि नवाज शरीफ इंतखाबात के नतीजे में बनने वाली अपनी मुमकिन हुकूमत के लिए एस्टेब्लिशमेंट और रद्दिया के साथ लड़ाई की बसात अभी से बिछा रहे हैं। इंतखाबात के नतीजे में पाकिस्तान को सियासी इस्तेहकाम की अशद जरूरत होगी, जो पाकिस्तान की मईशत की बेहतरी के लिए लाजिम है। ताहम जिस रास्ते पर नवाज शरीफ चलना चाह रहे हैं, वो उन्हें अगर नून लीग वाकई हुकूमत बना लेती है तो पहले दिन से ही अदारों के साथ एक जंग में झोंक देगा। हुकूमत मिलने के बाद अगर मियां साहब इस बयानिए को भुलाना भी चाहें तो मीडिया और अपोजिशन उनको साजिश करने वालों को सजा देने का वादा याद दिलाते रहेंगे, और यूं मईशत जिस पर कौम फौरी तवज्जो देने की जरूरत होगी, वो सियासी अदम इस्तेहकाम के एक मरतबा फिर शिकार हो जाएगी। हमारा माजी गलतियों से भरा है, चाहे वो एस्टेब्लिशमेंट हो, अदलिया हो या सियासतदान, सब अपनी अपनी गलतियों को सुधारें और माजी की बजाय पाकिस्तान के हाल पर तवज्जो दें और मुस्तकबिल को संवारें।
ماضی میں پھنسے رہنے والے ماضی سے کبھی باہر نہیں نکل سکتے. ویسے بھی پاکستان موجودہ حالات میں مزید لڑائیوں اور اداروں کے درمیان جھگڑوں کا متحمل نہیں ہو سکتا. بڑا بہترین کالم ہے اور اس میں بڑے صحیح طریقے سے ترجمانی کی گئی ہے موجودہ حالات کی. مسلم لیگ نواز کو چاہیے کہ وہ ایک سائڈ پر کھڑی ہو, مطلب وہ دونوں اطراف پہ کھیل رہی ہے. نواز شریف کا بیانیہ بھی ٹھیک ہے اور جو نواز شریف نے باتیں کی ہیں وہ کچھ بھی نہیں ہے, مطلب ان کو درگزر کر دیا جائے جی کہ نواز شریف کے منہ سے نکل گیا ہے یا نواز شریف نے چاہتے ہوئے بھی وہ باتیں کی ہیں تو کیوں اس کے اوپر ڈسکشن ہو رہی ہے. یعنی ان کے باپ کا ملک ہے اور وہ جو کریں مطلب ان کی مرضی ہونی چاہیے, وہ جو ان کا دل کرے وہ کریں, جس کو دل کرے وہ ٹارگٹ کریں, جس کو دل کرے اس کے خلاف بیان دیں, جس کو دل کرے وہ سزا دیں. یعنی عدالتیں بھی نواز شریف کے مطابق چلیں, ملک میں ہر اہم فیصلہ نواز شریف کے مطابق ہونا چاہیے. میڈیا کا کیا کام ہے؟ میڈیا کون ہوتا ہے بلا وجہ نواز شریف کی باتوں کو ادھر ادھر کرنے والا؟ یہ چاہتی ہے مسلم لیگ نواز, لیکن حضور اب ایسا نہیں ہوگا. آپ اپنی گفتگو کرتے وقت آپ کو ٹھیک ہے آپ کو ذاتی گرجز ہوں گے, آپ کو ذاتی مسئلہ ہوگا اسٹیبلشمنٹ سے, آپ کو ذاتی مسئلہ ہوگا عدالتوں سے, لیکن یہ ملک کا معاملہ ہے. اگر آپ ذاتیات کو سامنے رکھ کر اس طرح کے معاملوں میں چلیں گے تو پھر آپ کا 13 اور 18 کا دور نو ڈاؤٹ ابھی کے دور سے کمپیئر کیا جائے تو بہت بہتر دور تھا. پھر نہ اگر آپ حکومت بنا بھی لیں گے آپ ویسا 1% کام بھی اچیو کرنے میں کامیاب نہیں ہوں گے. تو پہلے اپنی اپروچ کو ٹھیک کریں اور اس ذہنیت سے باہر نکلے کہ یہ ملک آپ کی جاگیر ہے. ملک کا سوچیں, عوام کا سوچیں. عوام پھر ہو سکتا ہے کہ آپ کو ووٹ دے کر ان کو عوام کو لگے گا کہ آپ حقیقی معنوں میں اس ملک کی بہتری کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں. کیونکہ نواز شریف کی اس تقریر کے بعد وہ لوگ جو پاکستان تحریک انصاف کی کارکردگی کو یاد رکھتے ہوئے جو پچھلے 5, 7, 8 ماہ میں اس ملک کے اندر ہوا ہے یا پچھلے 16 ماہ میں جو کچھ اس ملک میں ہوا ہے, باوجود اس کی یہ سمجھتے تھے کہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ اس اہل نہیں ہے کہ وہ ملک کے معاملات کو ٹھیک طریقے سے چلا سکیں, اور ان کے نزدیک دوسری آپشن نون لیگ تھی, یا وہ لوگ جو نون لیگ کے ساتھ لائلسٹس ہیں ان کے لیے بھی بہت مشکل ہو جائے گا نواز شریف کے اس بیان کے بعد چیزوں کو کیری کرنا. تو لیڈرشپ کو چاہیے, خاص طور پر نواز شریف جیسے لوگ جو ملک میں 3 مرتبہ وزارت عظمیٰ کے منصب پر رہے ہیں, کہ سوچ سمجھ کر بات کریں, اداروں کے خلاف بھی, پرسنالٹیز کے خلاف بھی, کہ اس سے ملک کو کتنا نقصان یا فائدہ ہوگا. پھر دیکھیں کہ لوگ کس طریقے سے ریاکٹ کرتے ہیں. اور وہ لوگ مسلم لیگ نون کے جو میڈیا پر چڑھائی کر رہے ہیں, او بھائی نواز شریف صاحب کے اوپر چڑھائی کرو نا, ان سے کہو کہ اس طرح کے سٹیٹمنٹس نہ دیتے. ان کو تو آپ کچھ کہہ نہیں سکتے, آپ لوگوں کی اتنی اوقات نہیں ہے کہ آپ لوگ میاں صاحب کے سامنے کچھ کر سکیں. تو میڈیا پر چڑھائی کر دو جی کہ میڈیا فضول میں اس کو لنک کر رہا ہے جی کہ شہباز شریف صاحب چلے گئے تو یہ ڈیمیج کنٹرول کی کوششیں ہیں, یا نواز شریف صاحب نے کچھ کہہ دیا تو اس کو اتنی جو ہے وہ طول دینے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ لوگوں کو اس وقت سوچنی چاہیے تھی جس وقت نواز شریف صاحب نے یہ بات کی تھی. جو لوگ وہاں پر موجود تھے روکتے نا, کوئی جرت پیدا کرتا ہے اتنی کہ نواز شریف کو روکتا ہے کہ نہیں بھائی یہ کیا باتیں کر رہے ہو, پہلے تمہاری وجہ سے ہماری سیاست کا بیڑا غرق ہو گیا, تو خدارا آپ اس طرح کی حرکتیں نہ کرو. لیکن وہاں پر بولنے کی اوقات کسی کے نہیں ہے, تو میڈیا پر چڑھائی کر دو, میڈیا کو باتیں کر دو. تو اب جو بھی ڈیمیج ہوگا وہ آپ کی اپنی وجہ سے ہوگا, اس میں میڈیا کا کوئی کام نہیں ہوگا. میڈیا تو سب کچھ دکھا رہا ہے, آپ لوگ سوچ سمجھ کے باتیں کرو اور بیٹھو, اس ملک کے لیے سوچو, اس ملک کے لیے کچھ کرو, اس ملک کی عوام کے لیے کچھ کرو. آپ لوگ جتنا مرضی کہہ دو کہ ہم نے 16 ماہ کے اندر سیاست نہیں بچائی, ریاست بچائی ہے, ریاست کا جو آج حال ہے اپنے گھروں سے باہر تو نکل کے دیکھو کہ ریاست کا حال کیا ہے, پھر آپ کو پتہ لگے گا کہ 16 ماہ میں آپ نے کیا کیا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.